अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। सुबहान अल्लाह व बिहम्दिही सुबहान अल्लाहिल अज़ीम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। दोस्तों, आज 12 अक्टूबर 2022 और सुबह 8 बजे फ्रैंकफर्ट जर्मनी में जो ज़िंदगी की चहल पहल है, जिसमें स्कूल की तरफ बहुत सारे बच्चे रवां दवां हैं और बाकी लोग अपने अपने कामों के लिए निकले हुए हैं। मेरे दिमाग में कल का पढ़ा हुआ एक वाक़या या किसी का बताया हुआ बड़ा ही ज़बरदस्त किस्म का है, वो आया तो मैंने कहा चलें इसको दोस्तों के साथ शेयर कर लेते हैं। बाज़ चीज़ें ऐसी होती हैं कि दिल को छू जाती हैं और इंसान की ज़िंदगी में तब्दीली ले आती हैं। एक शख्स बता रहा था कि स्कूल उसकी ज़िंदगी में वो कभी नमाज़ों का आदी नहीं था, नमाज की तरफ उसकी रग़बत नहीं थी। तो वो स्कूल में मतलब बच्चों के साथ जैसे बाकी बच्चे जाते हैं वो, तो वहाँ एक दफ़ा टीचर ने ये सवाल किया कि अपना वो कौन से लोग हैं जो नमाज नहीं पढ़ते। अब वो बारी बारी बच्चों से पूछने लगा। अब इसके जो अंदर जो जवाब मिलता है वो बड़ा दिलचस्प है, यानी सुने तो इंसान दंग रह जाता है कि बच्चों के ज़हन में, बच्चे कहते हैं बच्चे मन के सच्चे, बच्चे हमेशा सच्ची बात करते हैं। तो पहले बच्चे ने जो जवाब दिया, पहले तो उसने उसकी तबीयत पे कुछ असर किया। पहले बच्चे ने कहा कि मास्टर साहब, जो लोग मुर्दा हो जाते हैं, मर जाते हैं, ज़मीन तले दफन हो जाते हैं, वो नमाज नहीं पढ़ते। तो उसके बाद अगले से सवाल किया। दूसरे बच्चे ने कहा, मास्टर साहब, जो लोग मुसलमान नहीं होते, मानी काफिर होते हैं, वो नमाज नहीं पढ़ते। फिर तीसरे बच्चे ने आगे जवाब दिया कि मास्टर साहब, जो लोग कलमा तैयबा पे ईमान नहीं रखते, यानी कलमा तैयबा उनको नहीं आता, वो नमाज नहीं पढ़ सकते या पढ़ते। फिर हर बच्चे ने अपनी अपनी तबीयत के मुताबिक जवाब दिया कि जो बच्चे, किसी ने कहा कि जो लोग मज़हब के नाम पे, यानी कि इस्लाम समझते हैं कि इस्लाम जो है वो सिर्फ़ नफ़रत की तालीम सिखाता है, दूसरों को इख्तलाफ राय पे, यानी अगर इंसान का दूसरे इंसान से किसी बात पे इख्तलाफ है मज़हब में, कोई इंसान का ईमान, तो उसको जो कत्ल कर देते हैं, वो जो कातलिए होते हैं, वो नमाज नहीं पढ़ते। बहरहाल वो बच्चों का एक अपना अपना एक सोचने का अंदाज़ था। बाकी और भी कई तरह की राय जो हैं वो बच्चों ने दी कि वो लोग जो हर वक्त बुरे कामों में मुलव्वस रहते हैं, वो नमाज नहीं पढ़ते। वो जो शख्स, ये जो लिखने वाला या बताने वाला सुन रहा था, कहते मैंने जब अपना जायज़ा लिया कि मैं आया ज़मीन के नीचे कब्र में दफन हो चुका हूँ, मर चुका हूँ, नहीं, बिल्कुल ठीक ठाक चलता फिरता हूँ इंसान। फिर दूसरा आया, मैं मुसलमान नहीं हूँ, काफिर हूँ, वो भी नहीं, अल्लाह के फजल से मुसलमानों के घर में पैदा हुआ हूँ और मुसलमान कहलाने पे फ़ख्र महसूस करता हूँ। फिर उसके बाद वो आया, मुझे कलमा पढ़ना नहीं आता, मेरे माँ बाप ने मुझे सिखाया हुआ है, मैं कलमा भी जानता हूँ। फिर इसी तरह आया, मैं वो लोग जो
مدرسوں سے تعلیم پا کے جن کے دلوں میں مذہب کے نام پہ دوسروں کا خون جائز سمجھا جاتا ہے، ان کو یہ کہا جاتا ہے کہ فلاں کو مار دینے سے جنت نصیب ہوگی، آیا میں ان میں شمار ہوتا ہوں؟ نہیں، یہ بھی ایسی بات نہیں، میرے ماں باپ نے تو مجھے اچھی تربیت دی ہے، میری تو ایسی سوچ بھی نہیں ہے۔ پھر اس کے بعد آیا میں کافر ہوں، یعنی کسی ایسے گھر میں یا ایسے مذہب جو اللہ تعالیٰ کی وحدانیت پہ یا رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی نبوت پہ ایمان نہیں رکھتا، نہیں، ایسی بھی بات نہیں ہے، میں مسلمانوں کے یہ ساری چیزیں۔ اور پھر یہ ہے کہ آیا گناہ میں اب گناہ بھی طرح طرح کے ہوتے ہیں جو آپ کی نظروں میں کھٹکتے ہیں۔ مثال کے طور پہ بڑے بڑے باریک بھی گناہ ہیں ایسے کہ آپ کسی کا مال اس وعدے کے ساتھ لے لیتے ہو کہ بھئی میں نے یہ آپ سے وعدہ کرتا ہوں کہ میں ایک سال کے لیے یا ایک مہینے کے لیے اتنا مال جو ہے وہ مجھے دے دو تو میں آپ کو واپس کر دوں گا سال کے بعد، اور اس نیت اس کی اندر یہ ہوتی ہے کہ ٹھیک ہے یہ کمزور انسان ہے، میں اسے لے لوں تو میں نے کون سا واپس کرنا ہے، اگر میرے پاس کوئی اس سے 10 گنا زیادہ ہو جائے گا تو پھر یہ بھی دے دیں گے اندر سے، باقی ضرورت نہیں ہے واپس۔ نیت اللہ تعالیٰ جانتا ہے، مطلب یہ بھی ایک ایسا گناہ ہے کہ جو کتنا مالا معلوم بنیاد، پھر یہ کوئی ایسی وہ اس کی عمر اتنی نہیں تھی، اس نے کہا کوئی اس طرح کا تو میرے دماغ میں کوئی ایسا نہ میں نے کسی کا مال کھایا ہوا ہے کہ میں سمجھوں کہ میں کیا ضرورت ہے، میں تو گناہ گار ہوں، کیا ضرورت ہے نماز پڑھنے کی۔ یہ ساری چیزیں اس طرح کی سوچ کے تو جب غور کیا تو پھر میں نماز کیوں نہیں پڑھتا؟ کہتے وہ دن اور آج کا دن میں نے جب یہ ساری چیزیں غور کرنے کے بعد میں نے نیت کر لی کہ میرے میں ان میں سے کوئی بھی ایسی خامی نہیں ہے تو پھر میں نماز پڑھوں، تو رزلٹ اس سے یہ نکلا کہ انسان کے سامنے آج آپ جس دور میں گزر رہے ہیں، چلتے پھرتے مردے، اس گفتگو کا جو ایسے بھی انسان ہیں جو چل پھر رہے ہیں، بھاگ دوڑ رہے ہیں، بلکہ اگر تو آپ ان ممالک میں ہیں جہاں مسلمانوں کی اکثریت نہیں ہے، آپ کو اکثریت یہ ملے گی جو ان مردوں میں شمار ہوتے ہیں جو کہ جسمانی طور پہ وہ زندہ ہیں لیکن روحانی طور پہ مرے ہوئے ہیں، مردہ ہیں، اور اس سے بھی زیادہ بڑے گناہ گار، اس سے بھی زیادہ بڑے پکڑ میں آنے والے وہ ہیں جن کو رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیم پہنچ چکی اور وہ مسلمان گھروں میں پیدا ہوئے، اور اس کے باوجود سارا جانتے بوجھتے ہوئے انہوں نے نمازیں ترک کر دیں۔ آپ دیکھیں یورپ میں آپ کو اتنے لوگ ملیں گے، صرف یورپین نہیں، مسلمانوں میں سے بھی بے شمار لوگ ہیں جو اس معاشرے میں، اس کلچر میں پہنچنے کے بعد ایسے رنگے جا چکے ہیں کہ وہ جو شک تھی نا کہ آیا وہ کافر ہے، اس کے مطابق وہ کافر تو نہیں ہے دلی طور پہ، لیکن جو نماز کا معاملہ ہے اس کے معاملے میں وہ کافر ہو چکے ہیں۔ کیوں؟ کہ اللہ تعالیٰ نے انسان کی زندگی یا اس کی پیدا کرنے کا جو مقصد ہے وہ تو عبادت، خدا تعالیٰ کی عبادت رکھا تھا، اور نماز عبادت میں سب سے زیادہ مقدم ہے، تو جو بندہ چھوڑ دیا پھر وہ مردے کہلائے نا۔ انشاءاللہ باقی پھر اللہ حافظ۔